अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं गुफरान अता कादरी आया एक नए वीडियो के साथ। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। आप देख रहे हैं गुफरान अता कादरी व्लॉग। इस वक्त मैं मौजूद हूँ वाड़ी में, हलकट्टा शरीफ में, एक बहुत ही बड़ी और आलीशान बारगाह में। तो आपको पीछे बारगाह दिख रही है, ये बारगाह हज़रत ख्वाजा मोहम्मद बादशाह रहमतुल्लाहि तआला की बारगाह है। तो पीछे बारगाह दिख रही है, ये बारगाह आप रहमतुल्लाहि तआला की। तो आज मैं इस बारगाह शरीफ की आपको हिस्ट्री के साथ ज़ियारत कराऊंगा। स्टार्ट टू एंड वीडियो देखते रहना। चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलते हैं बारगाह शरीफ की ज़ियारत करते हैं। आज मैं आपको जिस अजीम बारगाह की ज़ियारत कराने वाला हूँ, ये बारगाह शरीफ मौजूद है रियासत कर्नाटका में वाड़ी जंक्शन के स्टेशन से तकरीबन 4 किलोमीटर दूरी पर हलकट्टा शरीफ में। ये बारगाह शरीफ एक बहुत बड़े इलाके पर फैली हुई है, जहाँ पर ज़ायरीन की तादाद देखने को मिलती है। ये बारगाह शरीफ की और एक बात यह है कि यहाँ पर जो भी ज़ायरीन हाजिर होते हैं उनके लिए 3 दिन तक रहने का और खाने का इंतज़ाम होता है, जिसमें 3 दिन के लिए आपको वहाँ पर रूम मिलता है और साथ में वहाँ पर लंगर खाना भी मौजूद है, जहाँ पर आप 3 दिन तक दरगाह शरीफ में खाना भी खा सकते हैं। आइए आप रहमतुल्लाहि तआला के बारे में मुख्तसर सी हिस्ट्री जानते हैं। आप रहमतुल्लाहि तआला का नाम है हज़रत ख्वाजा सैयद मोहम्मद बादशाह कादरी चिश्ती यमनी कदीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपनी विलादत के बारे में ख़ुद फरमाते हैं, मेरी विलादत होने से 2 घंटे पहले मेरी दादी साहिबा के ख्वाब में मेरे दादा जान तशरीफ़ लाए। उनसे कहने लगे कि जाओ, सुबह हज अकबर है, फातिहा का इंतज़ाम करो, बरखुरदार पैदा होगा, उसका नाम मेरे नाम पे रखना। आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह कहते हैं, मैं बकरा ईद के दिन जुम्मा को सुबह सादिक के दिन पैदा हुआ। दादा साहब के कहने पर मेरे नाना जान ने मेरा नाम सैयद मोहम्मद यमनी रखा और कहा, ये बच्चा हज अकबर के दिन पैदा हुआ है, ज़रूर जिहाद अकबर पाएगा। हज़रत सैयद मोहम्मद बादशाह कादरी चिश्ती यमनी कदीर रहमतुल्लाहि तआला अलैह के 4 भाई और 2 बहनें हैं और उनका नाम ये है, हज़रत सैयद अब्दुल अज़ीज़ यमनी, हज़रत सैयद अहमद यमनी, हज़रत सैयद महबूब यमनी और हज़रत सैयद अब्दुल रशीद यमनी। आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह खुद तहरीर फरमाते हैं कि जब मैं 13 या 14 साल का था, हमारे ताया हज़रत सैयद शाह मोहिउद्दीन चिश्ती कादरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के पास जाया करता था, तो क्या देखता था कि रात में हज़रत के मुरीदीन के दरमियान ज़िक्रुल्लाह की महफिल सजी रहती थी और सब ज़िक्रुल्लाह में मशगूल रहते थे। आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं, मैंने अर्ज़ किया हज़रत सैयद मोहिउद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाहि तआला अलैह की बारगाह में कि मुझे भी अपनी मुरीद में शामिल कर लीजिए, आप जो भी फरमाएंगे तामील करूँगा। बड़ी प्यार से मेरी तरफ देखा और फरमाया कि आपके वालिद साहब अभी मौजूद नहीं है, आप अपनी वालिदा से इजाज़त ले आओ, मुरीद कर लूँगा। आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह अपनी वालिदा साहिबा की बारगाह में अर्ज़ होते हैं और फरमाते हैं, क़िबला आपसे मुरीद होने की इजाज़त ले आने को कहते हैं। आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह की वालिदा साहिबा फरमाते हैं, मदरसा जाओ, इल्म सीखो, फिर मुरीद होना। दिल हज़रत क़िबला की मोहब्बत में मजबूत था। फिर हज़रत क़िबला ने फरमाया, जिस वक्त आपकी वालिदा सोती रहे उस वक्त मेरी बारगाह में हाजिर हो जाना, जब तक आपको मुरीद होने की इजाज़त ना दे तो मेरी खिदमत में हाजिर होते रहना। एक रोज़ आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने यही अमल किया। फिर आपकी वालिदा साहिबा फरमाती है, चलो मैं ख़ुद हज़रत क़िबला की बारगाह में अर्ज़ होती हूँ और कहती हूँ। वालिदा साहिबा खुद तशरीफ़ लाए और क़िबला से कहा, ये आपका दीवाना हो गया है, इसको अपना मुरीद कर लीजिए। फिर हज़रत सैयद मोहिउद्दीन शाह कादरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह मुस्कुराते हैं और फरमाते हैं, अल्लाह पाक की यही मर्ज़ी है। फिर आपने हज़रत सैयद मोहम्मद बादशाह कादरी चिश्ती यमनी कदीर रहमतुल्लाहि तआला अलैह को अपना मुरीद कर लिया और फरमाया, मदरसा बराबर जाना और रात में हमारी खिदमत में हाजिर रहना और नमाज बा जमात अदा करना। फिर
حضرت سید محمد بادشاہ قادری چشتی یمنی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے ان کی ساری باتیں دل و جان سے قبول کیا اور یہاں سے میری دنیا آباد ہونے لگی اور اپنے قول و قرار پر برقرار رہا۔ چند روز بعد آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مرشد نے لطف و کرم سے در بنے دل اسم اللہ کہنا سکھایا اور مجھ پر بڑا کرم فرمایا۔ پھر چند روز بعد ذکر کی تلقین عطا فرمائی اور اکثر مریدین نماز تہجد کے بعد مراقبہ کیا کرتے تھے، میں بھی ان کے ساتھ مراقبہ میں شامل ہونے لگا۔ پھر چند روز بعد عجیب چیزیں دیکھنے ملی، در بنے دل سے عجیب مناظر نظر آنے لگے اور کثرت ذکر سے دل کا زنگ دور ہو گیا اور دل نور سے منور اور مطہر ہونے لگا۔ پھر جیسے جیسے میری عمر بڑھتی جا رہی تھی، کثرت شوق بھی بڑھتا گیا۔ پھر کچھ عرصے بعد آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی شادی سید ابراہیم حسین کی لڑکی سے طے پائی۔ وہ عالی خاندان، صاحب تقویٰ اور نیک سیرت بزرگ تھے۔ ان کا انتقال ہو چکا تھا، مگر ان کے بڑے فرزند سید صدیق حسینی صاحب کی رضامندی کے بعد یہ شادی طے پائی۔ پھر تاریخ رسم طے پائی۔ رسم کے بعد صدیق حسینی صاحب کا بھی انتقال ہو گیا۔ پھر ان کے چچا زاد بھائی حضرت شمس الدین صاحب سیگا تحصیلدار ریچور نے نکاح کی تاریخ طے فرمائی۔ اللہ پاک کی عنایت سے اور والدین کی محبت سے پیر و مرشد کے روبرو حضرت سید محمد بادشاہ قادری چشتی یمنی قدیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی شادی ہوئی۔ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی خلافت۔ کچھ عرصے بعد آپ کی ملاقات حضرت خواجہ شیخ کریم اللہ شاہ قادری چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے ہوئی۔ پھر حضرت خواجہ شیخ کریم اللہ شاہ قادری چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا، مجھے حکم ہوا ہے کہ آپ کو خلافت عطا کروں، آپ تیار ہو جائیے۔ پھر 24 جمادی الاخر 1348 ہجری کو سب کے روبرو خلافت نامہ اپنے دستے کرم سے لکھا، سب کی دستخط لی گئی۔ پھر سب نے حضرت سید محمد بادشاہ قادری چشتی یمنی قدیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو دعاؤں سے نوازا۔ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ پوری عمر پیران حزام کے آداب و اخلاق اور تعلیمات کے پیکر رہے اور جامع شریعت منبع اخلاص و محبت رہے اور زندگی کے ہر شعبے میں اپنے خدمات کے انگت مکوش چھوڑتے ہوئے علماء مشائخ آب و خاص ہر صف میں حمایہ اور محبوب شخصیت کا مقام حاصل پایا۔ چاہنے والوں نے آپ کو سرتا پا فیضان قدیر بھی کہا اور آپ کی شخصیت علم پروردی کی حامل رہی۔ حضرت سید محمد بادشاہ قادری چشتی یمنی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا وصال پرولال 13 محرم الحرام 1399 ہجری بمطابق 14 دسمبر 1978 عیسوی کو ہوا۔ آج بھی آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی مزار شریف ریاست کرناٹکا کے شہر واڑی جنکشن سے تقریباً 4 کلومیٹر دور ہلکٹہ شریف میں موجود ہے۔ اگر آپ کو حضرت سید محمد بادشاہ قادری چشتی یمنی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے بارے میں اور معلومات چاہیے تو آپ کو ڈسکرپشن میں لنک ڈال دوں گا، آپ وہاں سے کتاب ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں جس میں آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی اور بھی معلومات موجود ہے۔ کتاب کا نام ہے گلزار قدیر اور ہر سال 13 محرم الحرام کو آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا عرس مبارک بڑے ہی دھوم دھام سے منایا جاتا ہے۔ ہر سال عرس کے موقع پر سندل شریف حیدرآباد سے ٹرین میں لایا جاتا ہے اور ساتھ میں وہاں پر محفل خانہ ہوتی ہے اور بہت سے پروگرام ہوتے ہیں۔ اگر آپ کی بھی کبھی حضرت سید محمد بادشاہ قادری چشتی یمنی قدیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں حاضری ہوئے تو ہمارے حق میں بھی دعا کرنا، اللہ پاک ہم سب کی جائز مرادیں پوری عطا فرمائے اور اولیاء اللہ کے صدقے سے
ہماری تمام مصیبت پریشانی دور عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔